लाइफ में कहीं भी हैप्पीनेस प्रॉमिस नहीं है, 100% हैप्पीनेस, ना ही लाइफ में बहुत ही कंफर्ट प्रॉमिस्ड है, बल्कि आजमाइश होगी। यू नेवर नो कि जो इंसान गुनाह करता है ना, उसके बारे में उसे डरते रहना चाहिए। इतना ज़्यादा वो नहीं हो जाना चाहिए, कंफर्ट में नहीं आ जाना चाहिए कि यार रिजल्ट ही नहीं आया। यानी इतना ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए कि मेरी तो पकड़ ही नहीं हो रही, किए जाओ। अब तक जितनी मुसीबतें मेरी ज़िंदगी में आई हैं वो मेरी अपनी वजह से, मेरे गलत डिसीजन की वजह से, मेरी जल्दबाजियों की वजह से, मेरे जो है ना वो गुनाहों की वजह से। एक बंदा हराम रिलेशनशिप चलाएगा, वो उसे ब्रेक करता जाएगा, हराम रिलेशन ब्रेक करता जाएगा। तो ये उसकी बात हो रही है कि ये जो तुम ब्रेक हो रहे हो, ये अल्लाह ने तो नहीं तुम्हें ब्रेक किया ना। ये जो मुसीबत तुमने अपने गले डाल ली है, ये अल्लाह ने तो नहीं तुम पे डाली। हराम रिलेशन किसने बनाया? मतलब तुमने खुद अपने आप को इन्वॉल्व किया। कुछ आपके पास सामने आया रखता हूँ। पहली तो बात यह है कि बी वेरी क्लियर अबाउट द नेचर ऑफ लाइफ। अल्लाह ताला कहते हैं हसीबन नासु युतरकू यकूलू आमन्ना वहुम ला युफ्तनून, कि क्या लोग ये समझते हैं कि वो कहेंगे हम ईमान लाए और उसके बाद हम उनका इम्तिहान नहीं लेंगे? ऐसा नहीं हो सकता। जब आप अल्लाह को कहते हैं कि आई बिलीव इन अल्लाह, तो अल्लाह कहते हैं कि उसके बाद हम तुम्हें ज़रूर आजमाएंगे, और बेशक हमने तुमसे पहलों को आजमाया, और अल्लाह ताला बेशक ये बात साबित कर देंगे कि कौन है जो कि सच्चे हैं और कौन है जो कि झूठे हैं अपने वादे में और अपने एक पैक्ट में। तो ये आया हमें क्या बताती है कि नेचर ऑफ लाइफ इज़ कि लाइफ इज़ अ टेस्ट। लाइफ में कहीं भी हैप्पीनेस प्रॉमिस नहीं है, 100% हैप्पीनेस, ना ही लाइफ में बहुत ही कंफर्ट प्रॉमिस्ड है, बल्कि आजमाइश होगी, और वो हमारे लिए भी बेहतर है, और वो इसलिए भी है क्योंकि अल्लाह ताला जन्नत ऐसे नहीं देंगे, अल्लाह ताला आजमाएंगे। उसके बाद अल्लाह ताला कुरान मजीद में कहते हैं, दूसरा जो पॉइंट मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, इससे पहले हम ये सोचें कि हम पर आजमाइशें आई हैं, थोड़ा सा हम ये डबल चेक कर लें कि कहीं आजमाइश की जगह सज़ा तो नहीं आई, क्योंकि सज़ा और आजमाइश में ज़रा फ़र्क होता है। सज़ा इस वजह से आती है अपने अमाल की वजह से, और उसके बारे में कुछ आयात आपके सामने रखता हूँ। सूरह अश-शूरा की आया नंबर 30 है, वमा असाबकुम मिन मुसीबतिन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफू अन कसीर। और जो कोई भी डिज़ास्टर मुसीबत तुम पर आती है, वो तुम्हारे अपने हाथों की पैदा की हुई है, ठीक है। बड़ी अच्छी बात राजा ज़िया भाई ने हज पे एक लेक्चर में बताई, आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा कि जो यूनिवर्सल लॉज है ना, लॉ ऑफ ग्रेविटी जैसे एक यूनिवर्सल लॉ है, जितने भी यूनिवर्सल लॉज हैं उनका रिजल्ट भी फ़ौरन आता है, और वो आइज़ के सामने विजिबल भी होते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, ये मोबाइल अगर मैं ऊपर से नीचे फेंकूँगा तो ये फ़ौरन नीचे गिरा है, रिज़ल्ट फ़ौरन आया है, ठीक है, और आपने देखा भी है। तो यूनिवर्सल लॉज जो हैं वो नज़र भी आते हैं और उनका रिज़ल्ट भी फ़ौरन आता है। शरिया लॉज जो है ना, ज़रूरी नहीं है उनका रिज़ल्ट फ़ौरन आए और वो दिखें भी। फॉर एग्ज़ाम्पल, एक बंदा एक गुनाह करता है, ज़रूरी नहीं फ़ौरन रिज़ल्ट आ जाए। फ़ौरन रिज़ल्ट आने लग गया तो कोई ज़िंदा ही नहीं बचेगा। कुरान में अल्लाह कहते हैं कि अगर हम तुम्हें फ़ौरन पकड़ने लग जाएं तो एक भी इंसान दुनिया में ज़िंदा ना बचे। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, आपको गुनाह करने लगे, अल्लाह आपका हाथ पैरालाइज कर दे फ़ौरन, आप चुगली करने लगे, अल्लाह ताला आपकी ज़बान जो है वो काट दे, तो कोई भी ना बचा, राइट। इसलिए यू नेवर नो कि उसका इफ़ेक्ट कब आता है। जैसे आपने किसी का दिल दुखाया, हु नोज़ अगले साल इफ़ेक्ट आए उसका, अगर आपने माफ़ी नहीं मांगी, अगर आपने हुकूकुल इबाद में कमी की है। इसी तरह आपने माँ बाप को सताया है, हो सकता है फ़ौरन रिज़ल्ट ना आए, जब आप माँ बाप बने फिर रिज़ल्ट आए, ठीक है, और ज़्यादातर ऐसे होता है। इसी तरह हो सकता है कि आपने औलाद के साथ कुछ बुरा किया, फ़ौरन रिज़ल्ट ना आए लेकिन बाद में जाके रिज़ल्ट आए, ठीक है। तो यू नेवर नो, इसलिए ये ऐसा टॉपिक है कि इंसान को बस डरते ही रहना चाहिए कि कुछ हो ना जाए, अल्लाह माफ़ करे। और ये इस हवाले से भी बड़ा टेक्निकल चीज़ है कि ये चीज़ नज़र नहीं आती, अंदर ही अंदर पता नहीं क्या हो रहा, आपको क्या पता। एक बंदा क्या पता एंग्जाइटी से गुजर रहा है, अब एंग्जाइटी इतनी विजिबल नहीं होती है, ना उसकी रीज़न इतनी विजिबल होती है, ठीक है, लेकिन हो सकता है कि आपको एंग्जाइटी इसलिए हो गई है कि आपने लोगों को बड़ा तंग किया था, को पिछले साल या उससे पिछले साल आपने किसी का जीना हराम किया था, तो अब आपको एंग्जाइटी होना, यानी इट्स नॉट अ विजिबल रिजल्ट, ठीक है। एंग्जाइटी मुश्किल है मेजर करना,
विजिबल होना बहुत मुश्किल है। इसलिए यू नेवर नो कि जो इंसान गुनाह करता है ना, उसके बारे में उसे डरते रहना चाहिए। इतना ज़्यादा वो नहीं हो जाना चाहिए, कंफर्ट में नहीं आ जाना चाहिए कि यार रिजल्ट ही नहीं आया। यानी इतना ज़्यादा खुश नहीं होना चाहिए कि मेरी तो पकड़ ही नहीं हो रही, किए जाओ। तो हो सकता है आपकी पकड़ इस तरह ना हो रही हो कि विजिबल रिजल्ट है, लेकिन इस तरह हो रही हो कि आपके रिस्क में बंदिश आ गई है। हो सकता है इस तरह हो रही हो आपके बरकत नहीं आ रही रिस्क में, ये भी तो गुनाह की एक सज़ा हो सकती है ना। हो सकता है इस तरह आ रही हो कि आपके जो इर्द गिर्द के लोग हैं उनके दिल सख्त हो गए आपके बारे में, वो आपसे ठीक से बात नहीं करते, वो आपसे ठीक से पेश नहीं आते, ये भी तो एक सज़ा की शक्ल हो सकती है ना। इसलिए इंसान को हर वक्त डरते रहना चाहिए। इसीलिए अब इसका हल क्या है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं अल्लाह से कितनी बार इस्तिग़फ़ार करता हूँ दिन में? 70 से 100 बार का आता है, ठीक है। और सहाबा भी कहते हैं कि हमने देखा रसूलुल्लाह 100 बार इस्तिग़फ़ार करते थे, लेकिन कॉन्शियस इस्तिग़फ़ार था ऑब्वियसली, और झुक कर इस्तिग़फ़ार था। तो बंदा बस इस्तिग़फ़ार करता रहे, बिकॉज यू नेवर नो कि पता नहीं मेरा कौन सा गुनाह उसका कब क्या रिज़ल्ट आ जाए। हैविंग सेड इट, बिल्कुल होपलेस भी नहीं होना, बैलेंस रखना है, फियर लव और होप में बैलेंस रखना है इंशाल्लाह, बिल्कुल ही होपलेस नहीं हो जाना। लेकिन बंदा ज़रा इस आयत पे गौर करे, जो भी मुसीबतें तुम पे आती हैं तुम्हारे अपने हाथों का किया हुआ है, तो ये बड़ी काबिल गौर बात है, ठीक है। इसी तरह अल्लाह ताला कहते हैं इन्नल्लाह ला यज़लिमुन नास शैअन वलाकिन्नन नासा अनफुसहुम यज़लिमून। सूरह यूनस से आयत नंबर 44। अल्लाह ताला कहते हैं बेशक अल्लाह इंसान पे जुल्म नहीं करता, इंसान खुद अपने ऊपर जुल्म करता है, ठीक है। और ये बात हर अक्लमंद इंसान एक्नॉलेज करेगा जब वो दैट पर्सन विल टेक अ लुक बैक एट देयर लाइफ, तो वो ये ज़रूर एक्नॉलेज करेंगे कि अब तक जितनी मुसीबतें मेरी ज़िंदगी में आई हैं वो मेरी अपनी वजह से, मेरे गलत डिसीजन की वजह से, मेरी जल्दबाजियों की वजह से, मेरे जो है ना वो गुनाहों की वजह से। तो अक्लमंद इंसान तो एक्नॉलेज करेगा, लेकिन जो मुतकब्बिर हैं, जो किबर वाले हैं, वो एक्नॉलेज नहीं करेंगे, वो ब्लेम अल्लाह पे डालेंगे। वो कहेंगे नहीं अल्लाह की वजह से, अल्लाह ने मुझे पैदा ही क्यों किया। उनके जहन में फिर ऐसे सवाल आ जाएंगे, ठीक है, कि अल्लाह ने दुनिया ही क्यों बनाई। हैविंग सेड इट, किसी के जहन में भी ये सवाल आ सकते हैं, हमें आंसर करना चाहिए। तो बहरहाल अल्लाह ताला इंसानों पे जुल्म नहीं करता, बेशक इंसान जो है वो खुद अल्लाह रब्बुल आलमीन पे जुल्म करते हैं गलत सी। मुसीबत आपको पेन में डालती है, ठीक है। टेस्ट जो है ना वो आर्जी पेन में डालता है, और उसके बाद आपको पर्सपेक्टिव मिल जाता है और आप देख लेते हैं कि मुझे बड़ा फ़ायदा हुआ है इस आजमाइश से, ठीक है। मुसीबत जो है ना वो आपको ब्रेक करती है। जैसे एक बंदा हराम रिलेशनशिप चलाएगा, वो उसे ब्रेक करता जाएगा, हराम रिलेशन ब्रेक करता जाएगा। तो ये उसकी बात हो रही है कि ये जो तुम ब्रेक हो रहे हो, ये अल्लाह ने तो नहीं तुम्हें ब्रेक किया ना। ये जो मुसीबत तुमने अपने गले डाल ली है, ये अल्लाह ने तो नहीं तुम पे डाली। हराम रिलेशन किसने बनाया? मतलब तुमने खुद अपने आप को इन्वॉल्व किया ना। तो इस तरह से समझना है इनको। हमने आजमाइश है और उससे बड़ी खैर निकलती है। जैसे गज़ा वाला जो मामला है, उससे बड़ी बड़ी खैर भी निकली है, और वो उस पर कई बार मैं बात कर चुका हूँ। हमारे लिए ये पता लगाना कि ये आफत है, आजमाइश है, सज़ा है, ये इंसान की शायद समझ से बाहर है। लेकिन बस इंसान को इस्तिग़फ़ार करते रहना चाहिए, अपने आप को दुरुस्त करते रहना चाहिए। अल्लाह ताला इंसान को असल में ये बता रहे हैं कि मुसीबत जो तुम लाते हो वो अपने ऊपर खुद लाते हो, अपने हाथों की बनाई हुई मुसीबत तुम पर आती है। अल्लाह ताला आपको मुसीबत में क्यों डालेगा? अल्लाह ताला जो है वो आपको ऐसी मुसीबत जो आपको तोड़ दे, जो आपको ब्रेक कर दे, तो वो क्यों करेगा अल्लाह ताला आपके साथ? वो आपके अपने हाथों की क्रिएटेड होती है। बाकी हमारे पर्सपेक्टिव से यह एक आफत हो सकती है। जैसे एक ज़ल्ज़ला आया, उसमें एक फैमिली काफ़ी लोग फौत हो गए, लेकिन जब आप उन लोगों से बात करेंगे, क्या पता उनकी ज़ुबान पे सब्र हो जारी, क्या पता वो कहें कि हम अल्लाह की रज़ा में राज़ी हैं, क्या पता वो कहें कि ठीक है हमारे बच्चे अल्लाह को प्यारे हो गए, इंशाल्लाह जन्नत में मुला। तो आपको वो मुसीबत नज़र आ रही है, हो सकता है उनको सब्र दे दिया अल्लाह ने, ये भी तो हो सकता है ना। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी भी करता है, ठीक है। उसके बाद जो है ना वो सूरह रूम में भी अल्लाह ताला कहते हैं ना कि ज़हरल फसादु फिल बर्रि वल बहरी बिमा कसबत ऐदिन नास, बेशक फसाद मच चुका है ज़मीन और आसमान में, किस वजह से? इंसानों के करतूत की वजह से। अब देखिए, आपने अच्छी बात की ज़ल्ज़लों की, नेचुरल डिज़ास्टर्स की,
اگر آپ سائنٹیفکلی دیکھیں نیچرل ڈیزاسٹرز کے بڑھنے کی بہت بڑی وجہ گلوبل وارمنگ ہے. گلوبل وارمنگ سے ایکسٹریم ویدر ہو رہا ہے, گلوبل وارمنگ سے ارتھ کویکس آ رہے ہیں, گلوبل وارمنگ سے گلیشیئرز میلٹ ہوتے ہیں, گلیشیئرز میلٹ ہونے سے ٹیکٹونک پلیٹس جو ہے ان کا بیلنس ہٹ ہوتا ہے, اس کی وجہ سے جو ہے وہ زلزلے آنے کے چانسز ہیں, ہریکینز آنے کے چانسز ہیں. جب آپ جو ہے وہ فیکٹریز پہ فیکٹریز لگا رہے ہیں لالچ میں, کیپٹلزم کی جو ایک لعنت ہے, اور آپ گرینری کو کٹ کر رہے ہیں, ٹریز کو کٹ کر رہے ہیں. دیکھیں اس پر تو کتنی بات ہوتی ہے انوائرمنٹ میں, ٹھیک ہے نا. اور امریکہ اور چائنا از ان دا فور فرنٹ پولوشن پھیلانے میں, گلوبل وارمنگ پھیلانے میں. تو گلوبل وارمنگ تو اللہ تعالیٰ نے تو کریٹ نہیں کی نا, وہ تو انسانوں نے کریٹ کی ہے. اب اس کے نتیجے میں حادثات ہو رہے ہیں, اس کے نتیجے میں جنگلوں میں آگ لگ رہی ہیں, اس کے نتیجے میں جانور مر رہے ہیں. ایریزونا میں, کیلیفورنیا میں جنگلوں کو آگ لگی ہے, وہاں پہ جانور مرا ہے, وہاں پہ لوگ مرے ہیں. تو بلیم اللہ کو کرنے سے پہلے یہ تو دیکھ لینا کہ آپ کے کرتوت ہیں. اب اللہ کہیں پہ ڈائریکٹ انوالو ہوتے ہیں, کہیں پہ اللہ تعالیٰ کوئی چیز الاؤ کرتے ہیں. ان آل ہز وزڈم, اللہ کے وزڈم کو سمجھنا انسان کے بس سے باہر ہے. تو اللہ نے پھر دکھانا بھی تو ہے نا یہ تمہارے کرتوت. تو اس لیے, اور وہ ہمارے لیے بھی بہتر ہے, اور وہ اس لیے بھی ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ جنت ایسے نہیں دیں گے, اللہ تعالیٰ آزمائیں گے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں کہتے ہیں, دوسرا جو پوائنٹ میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ اس سے پہلے ہم یہ سوچیں کہ ہم پر آزمائشیں آئی ہیں, تھوڑا سا ہم یہ ڈبل چیک کر لیں کہ کہیں آزمائش کی جگہ سزا تو نہیں آئی, کیونکہ سزا اور آزمائش میں ذرا فرق ہوتا ہے. سزا اس وجہ سے آتی ہے اپنے اعمال کی وجہ سے, اور اس کے بارے میں کچھ آیات آپ کے سامنے رکھتا ہوں. سورہ الشورى کی آیت نمبر 30 ہے, وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. اور جو کوئی بھی ڈیزاسٹر, مصیبت تم پر آتی ہے, جو کوئی بھی مصیبت تم پر آتی ہے وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کی پیدا کی ہوئی ہے, تمہارے اپنے ہاتھوں کی پیدا کی ہوئی ہے. ٹھیک ہے, بڑی اچھی بات راجہ ضیاء بھائی نے حج پہ ایک لیکچر میں بتائی, آپ کے سامنے رکھتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جو یونیورسل لاز ہیں نا, لا آف گریوٹی جیسے ایک یونیورسل لا ہے, جتنے بھی یونیورسل لاز ہیں ان کا رزلٹ بھی فوراً آتا ہے اور وہ آئیز کے سامنے ویزیبل بھی ہوتے ہیں. فار ایگزامپل یہ موبائل اگر میں اوپر سے نیچے پھینکوں گا تو یہ فوراً نیچے گرا ہے, رزلٹ فوراً آیا ہے, ٹھیک ہے, اور آپ نے دیکھا بھی ہے. تو یونیورسل لاز جو ہیں وہ نظر بھی آتے ہیں اور ان کا رزلٹ بھی فوراً آتا ہے. شریعہ لاز جو ہے نا ضروری نہیں ہے ان کا رزلٹ فوراً آئے اور وہ دکھیں بھی. فار ایگزامپل ایک بندہ ایک گناہ کرتا ہے, ضروری نہیں فوراً رزلٹ آ جائے. فوراً رزلٹ آنے لگ گیا تو کوئی زندہ ہی نہیں بچے گا. قرآن میں اللہ کہتے ہیں کہ اگر ہم تمہیں فوراً پکڑنے لگ جائیں تو ایک بھی انسان دنیا میں زندہ نہ بچے. جیسے وہ ایگزامپل, آپ کو گناہ کرنے لگیں, اللہ آپ کا ہاتھ پیرالائز کر دے فوراً. آپ چگلی کرنے لگیں, اللہ تعالیٰ آپ کی زبان جو ہے وہ کاٹ دے, تو کوئی بھی نہ بچا, رائٹ. اس لیے یو نیور نو کہ اس کا افیکٹ کب آتا ہے. جیسے آپ نے کسی کا دل دکھایا, ہو نوز اگلے سال افیکٹ آئے اس کا, اگر آپ نے معافی نہیں مانگی, اگر آپ نے حقوق العباد میں کمی کی ہے. اسی طرح آپ نے ماں باپ کو ستایا ہے, ہو سکتا ہے فوراً رزلٹ نہ آئے, جب آپ ماں باپ بنے پھر رزلٹ آئے, ٹھیک ہے, اور زیادہ تر ایسے ہوتا ہے. اسی طرح ہو سکتا ہے کہ آپ نے اولاد کے ساتھ کچھ برا کیا, فوراً رزلٹ نہ آئے لیکن بعد میں جا کے رزلٹ آئے, ٹھیک ہے. تو یو نیور نو. اس لیے یہ ایسا ٹاپک ہے کہ انسان کو بس ڈرتے ہی رہنا چاہیے کہ کچھ ہو نہ جائے, اللہ معاف کرے. اور یہ اس حوالے سے بھی بڑا ٹیکنیکل چیز ہے کہ یہ چیز نظر نہیں آتی, اندر ہی اندر پتہ نہیں کیا ہو رہا, آپ کو کیا پتا. ایک بندہ کیا پتا انگزائٹی سے گزر رہا ہے. اب انگزائٹی اتنی ویزیبل نہیں ہوتی ہے, نہ اس کی ریزن اتنی ویزیبل ہوتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ کو انگزائٹی اس لیے ہو گئی ہے کہ آپ نے لوگوں کو بڑا تنگ کیا تھا, کو پچھلے سال یا اس سے پچھلے سال آپ نے کسی کا جینا حرام کیا تھا, تو اب آپ کو انگزائٹی ہونا یعنی اٹس ناٹ اے ویزیبل رزلٹ, ٹھیک ہے. انگزائٹی مشکل ہے میجر کرنا, ویزیبل ہونا بہت مشکل ہے. اس لیے تو ہو سکتا ہے آپ کو آپ کی پکڑ اس طرح نہ ہو رہی ہو کہ ویزیبل رزلٹ ہے, لیکن اس طرح ہو رہی ہو کہ آپ کے رزق میں بندش آ گئی. ہو سکتا ہے اس طرح ہو رہی ہو آپ کے برکتیں نہیں آ رہی رزق میں, یہ بھی تو گناہ کی ایک سزا ہو سکتی ہے نا. ہو سکتا ہے اس طرح آ رہی ہو کہ آپ کے جو ارد گرد کے لوگ ہیں ان کے دل سخت ہو گئے آپ کے بارے میں, وہ آپ سے ٹھیک سے بات نہیں کرتے,
وہ آپ سے ٹھیک سے پیش نہیں آتے، یہ بھی تو ایک سزا کی شکل ہو سکتی ہے نا. اس لیے انسان کو ہر وقت ڈرتے رہنا چاہیے. اسی لیے اب اس کا حل کیا ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں اللہ سے کتنی بار استغفار کرتا ہوں دن میں؟ 70 سے 100 بار کا آتا ہے، ٹھیک ہے. اور صحابہ بھی کہتے ہیں کہ ہم نے دیکھا رسول اللہ 100 بار استغفار کرتے تھے، لیکن کانشیس استغفار تھا اوبیسلی، اور جھک کر استغفار تھا. تو بندہ بس استغفار کرتا رہے، بیکاز یو نیور نو کہ پتہ نہیں میرا کون سا گناہ اس کا کب کیا رزلٹ آ جائے. ہیونگ سیڈ اٹ، بالکل ہوپ لیس بھی نہیں ہونا، بیلنس رکھنا ہے. فیئر، لو اور ہوپ میں بیلنس رکھنا ہے انشاءاللہ. بالکل ہی ہوپ لیس نہیں ہو جانا، لیکن بندہ ذرا اس آیت پہ غور کرے. جو بھی مصیبتیں تم پہ آتی ہیں وہ تمہارے اپنے ہاتھوں کا کیا ہوا ہے. تو یہ بڑی قابل غور بات ہے، ٹھیک ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ کہتے ہیں ان اللہ لا یظلم الناس شیئا ولکن الناس انفسہم یظلمون. سورہ یونس سے آیت نمبر 44. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں بے شک اللہ انسان پہ ظلم نہیں کرتا، انسان خود اپنے اوپر ظلم کرتا ہے، ٹھیک ہے. اور یہ بات ہر عقل مند انسان ایکنالج کرے گا جب وہ دیٹ پرسن ول ٹیک اے لک بیک ایٹ دیئر لائف. تو وہ یہ ضرور ایکنالج کریں گے کہ تو اس طرح سے سمجھنا ہے ان کو. ہم نے آزمائش ہے اور اس سے بڑی خیر نکلتی ہے. جیسے غزہ والا جو معاملہ ہے اس سے بڑی بڑی خیر بھی نکلی ہے، اور وہ اس پہ کئی بار میں بات کر چکا ہوں. ہمارے لیے یہ پتہ لگانا کہ یہ آفت ہے، آزمائش ہے، سزا ہے، یہ انسان کی شاید سمجھ سے باہر ہے. لیکن بس انسان کو استغفار کرتے رہنا چاہیے، اپنے آپ کو درست کرتے رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ انسان کو اصل میں یہ بتا رہے ہیں کہ مصیبت جو تم لاتے ہو وہ اپنے پر خود لاتے ہو، اپنے ہاتھوں کی بنائی ہوئی مصیبت تم پر آتی ہے. اللہ تعالیٰ آپ کو مصیبت میں کیوں ڈالے گا؟ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کو ایسی مصیبت جو آپ کو توڑ دے، جو آپ کو بریک کر دے، تو وہ کیوں کرے گا اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ؟ وہ آپ کے اپنے ہاتھوں کی کریٹڈ ہوتی ہے. باقی ہمارے پرسپیکٹیو سے یہ ایک آفت ہو سکتی ہے. جیسے ایک زلزلہ آیا، اس میں ایک فیملی کافی لوگ فوت ہو گئے، لیکن جب آپ ان لوگوں سے بات کریں گے کیا پتہ ان کی زبان پہ صبر ہو جاری، کیا پتہ وہ کہیں کہ ہم اللہ کی رضا میں راضی ہیں، کیا پتہ وہ کہیں کہ ٹھیک ہے ہمارے بچے اللہ کو پیارے ہو گئے، انشاءاللہ جنت میں ملا. تو آپ کو وہ مصیبت نظر آ رہی ہے، ہو سکتا ہے ان کو صبر دے دیا اللہ نے، یہ بھی تو ہو سکتا ہے نا. تو یہ پرسن ٹو پرسن ویری بھی کرتا ہے، ٹھیک ہے. اس کے بعد جو ہے نا وہ سورہ روم میں بھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس. بے شک فساد مچ چکا ہے زمین اور آسمان میں، کس وجہ سے؟ انسانوں کے کرتوت کی وجہ سے. اب دیکھیں، آپ نے اچھی بات کی زلزلوں کی، نیچرل ڈیزاسٹرز کی. اگر آپ سائنٹیفکلی دیکھیں، نیچرل ڈیزاسٹرز کے بڑھنے کی بہت بڑی وجہ گلوبل وارمنگ ہے. گلوبل وارمنگ سے ایکسٹریم ویدر ہو رہا ہے، گلوبل وارمنگ سے ارتھ کویکس آ رہے ہیں، گلوبل وارمنگ سے گلیشیئرز میلٹ ہوتے ہیں، گلیشیئرز میلٹ ہونے سے ٹیکٹونک پلیٹس جو ہے ان کا بیلنس ہٹ ہوتا ہے. اس کی وجہ سے جو ہے وہ زلزلے آنے کے چانسز ہیں، ہریکینز آنے کے چانسز ہیں. جب آپ جو ہے وہ فیکٹریز پہ فیکٹریز لگا رہے ہیں لالچ میں، کیپٹلزم کی جو ایک لعنت ہے، اور آپ گرینری کو کٹ کر رہے ہیں، ٹریز کو کٹ کر رہے ہیں. دیکھیں اس پر تو کتنی بات ہوتی ہے انوائرمنٹ میں، ٹھیک ہے نا. اور امریکہ اور چائنا از ان دا فور فرنٹ پولوشن پھیلانے میں، گلوبل وارمنگ پھیلانے میں. تو گلوبل وارمنگ تو اللہ تعالیٰ نے تو کریٹ نہیں کی نا، وہ تو انسانوں نے کریٹ کی ہے. اب اس کے نتیجے میں حادثات ہو رہے ہیں، اس کے نتیجے میں جنگلوں میں آگ لگ رہی ہے، اس کے نتیجے میں جانور مر رہے ہیں. ایریزونا میں، کیلیفورنیا میں جنگلوں کو آگ لگی ہے، وہاں پہ جانور مرا ہے، وہاں پہ لوگ مرے ہیں. تو بلیم اللہ کو کرنے سے پہلے یہ تو دیکھ لینا کہ آپ کے کرتوت ہیں. اب اللہ کہیں پہ ڈائریکٹ انوالو